महंगाई 6% से बढ़कर 9% तक पहुंच गई। रुपए की कदर बुरी तरह से पामाल हो गई। डॉलर 151 रुपए से ज्यादा हो गया। टैक्स रेवेन्यू में कई सौ अरब रुपए की कमी है। गुर्बत और बेरोजगारी में मुसलसल इजाफा। यह है वो तब्दीली जो कौम ने एक साल में देख ली है। ट्रक की वो कौन सी बत्ती है जिसके पीछे कौम को नहीं लगाया गया। झूठ को सच और राय को पहाड़ बनाकर आवाम को बेवकूफ बनाने की कौन सी ऐसी कोशिश है जो नहीं की गई। लेकिन प्राइम मिनिस्टर खुद आवाम से आज ये अपीलें कर रहे हैं कि टैक्स जमा कराएं और टैक्स एमनेस्टी स्कीम से फायदा उठाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानियों, पिछले 10 साल में पाकिस्तान का कर्जा 6,000 अरब से 30,000 अरब रुपए पे पहुंचा। इसका अवाम को क्या नुकसान हुआ कि जो हम सालाना टैक्स इकट्ठा करते हैं जो है तकरीबन 4,000 अरब रुपया, उसमें से आधा टैक्स तकरीबन 2,000 अरब रुपया सिर्फ इनके लिए हुए कर्जों की किस्तें अदा करने पे जाता है। जो बाकी पैसा बच जाता है उस पर यह मुल्क नहीं अपने खर्चे पूरे कर सकता। पाकिस्तानी वो कौम है जो बदकिस्मती से दुनिया में सबसे कम टैक्स देते हैं, लेकिन उन चंद मुल्कों में से हैं जो सबसे ज्यादा खैरात देते हैं। और ये वो कौम है जिसमें सलाहियत है, और अगर जज्बा आ गया तो कम से कम हम 10,000 अरब रुपया इकट्ठा कर सकते हैं हर साल। इसलिए मैं आप सबसे आज अपील कर रहा हूं कि हम ये जो असासा डिक्लेयर करने की स्कीम लेके आए हैं, इसमें आप सब शिरकत करें, क्योंकि अगर हम टैक्स नहीं देंगे हम अपने मुल्क को ऊपर नहीं उठा सकते। हमें अपने आप को तब्दील करना पड़ेगा अगर हम एक अजीम कौम बनना चाहते हैं। अल्लाह कुरान में कहता है, मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश ना करे। 30 जून तक आपके पास वक्त है कि अपने असासे, अपने बेनामी असासे, बेनामी बैंक अकाउंट्स, बाहर पैसा पड़ा हुआ है, इनको डिक्लेयर करें। 30 जून के पास आपको ये मौका नहीं मिलेगा। और ये याद रखें, ये आज जो हमारी गवर्नमेंट है इसके पास वो इंफॉर्मेशन है कभी पहले किसी गवर्नमेंट के पास नहीं थी। हमारे पास मुआहदे हुए हैं, बाहर से हमें प्रॉपर्टीज पाकिस्तानियों की, बैंक अकाउंट्स की उनकी इंफॉर्मेशन आ रही है। हमारी एजेंसीज को पास इंफॉर्मेशन है किसके पास बेनामी अकाउंट पड़े हैं, बेनामी प्रॉपर्टीज पड़ी है, ये कभी पहले हमारे पास नहीं थी। इसलिए इस स्कीम का फायदा उठाएं, पाकिस्तान को फायदा दें, अपने बच्चों का मुस्तकबिल ठीक करें, मौका दें कि हम इस मुल्क को अपने पैर पर खड़ा करें और लोगों को गुर्बत से निकालें। इस स्कीम का पूरा फायदा उठाएं। मेरे महबूब कप्तान ये कहते हैं कि 30 जून तक असासे और बेनामी अकाउंट जाहिर कर दें, फिर मौका नहीं मिलेगा। तो मेरा दावा ये है कि मेरे महबूब कप्तान मौका जरूर देंगे, फिर यू टर्न लेंगे और 30 जून के बाद भी लोगों को मौका देंगे, तो फिर क्या इज्जत रह जाएगी। वो पैगाम जो मुशीर खजाना के जरिए अवाम को दिया जाना चाहिए था वो वजीर आजम के जरिए दिया गया। सवाल ये है कि क्या टैक्स अपीलों से जमा होता है या हुकूमत की पॉलिसी से। एमनेस्टी स्कीम तो इसलिए लाई जाती है कि लोग बेनामी अकाउंट और असासे जो इलीगल होते हैं, जो उन्होंने छुपा रखे होते हैं, जिससे वो टैक्स बचाते हैं, वो लीगल करा लें। जिन बेनामी अकाउंट्स और असासों को हुकूमत से छुपा रखा जाता है उन पर टैक्स वसूली करने के लिए एमनेस्टी स्कीम एक मौसर तरीकाकार समझी जाती है। प्राइम मिनिस्टर ने कौम से खिताब में अवाम को यह बता दिया है कि उनके पास उन लोगों के नाम है, उनकी तफसीलात हैं, बेनामी अकाउंट्स और असासों की तफसीलात हैं। तो सवाल ये है कि अगर हुकूमत को बेनामी असासों और अकाउंट्स का अच्छी तरह इल्म है तो फिर लीगल एक्शन क्यों नहीं लिया गया। टैक्स चोरों के खिलाफ सबूत मौजूद हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं किया गया। अगर हुकूमत को टैक्स चोरों का इल्म है और इसके बावजूद वो उन टैक्स चोरों को मौका दे रही है कि वो एमनेस्टी स्कीम के जरिए अपने असासे और अकाउंट्स लीगल करा लें, तो इसका मतलब ये है कि हुकूमत चोरों को पकड़ने की बजाय उनके साथ मिल गई है, उन्हें मौका दे रही है। प्राइम मिनिस्टर का कौम से खिताब का यह हिस्सा मेरी समझ में तो नहीं आया कि वज़ीर आज़म साहब ने दरख्वास्त की है या धमकी दी है। ना उन्हें दरख्वास्त की जरूरत है ना धमकी की जरूरत है।
یہ ان کا کام بھی نہیں کہ وہ اس قسم کی درخواستیں کرتے پھریں. تو میرے محبوب کپتان آپ سے ہاتھ جوڑ کر درخواست ہے کہ قوم سے چندہ اور چیریٹی مانگنا چھوڑ دیں. جب آپ پرائم منسٹر نہیں تھے، آپ کے پاس اختیار نہیں تھا، تو اس وقت لوگ آپ کی بات سن لیا کرتے تھے، لوگ سمجھتے تھے کہ آپ کے اختیار میں کچھ نہیں ہے. اب آپ پرائم منسٹر ہیں، آپ کا کام پلان کرنا ہے، پلان کر کے پالیسی دینا ہے. قومیں چندوں اور عطیات پر نہیں چلا کرتی. لیڈر مانگتا نہیں ہے لیکن اسے دینے والے خود آگے آ جاتے ہیں. تو میرے محبوب وزیر اعظم ذرا وہ وقت بھی یاد کر لیں جب آپ اپوزیشن میں تھے تو کس طرح جلسے جلوسوں میں سابقہ حکومتوں کے خلاف سول نافرمانی کی تحریک چلانے کی باتیں کیا کرتے تھے، لوگوں سے بجلی کے بل نہ دینے کی اور بل جلا دینے کی باتیں کیا کرتے تھے، عوام سے کہتے تھے کہ حکومت کو ٹیکس مت دینا. ہاں صاحب، ٹیکس سیاسی جماعت نہیں لیتی تھی. پہلے میں آپ کو دکھا دوں کہ آپ کہاں کیا کرتے تھے. سب کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے اپنے آپ کو اس کرپٹ پرائم منسٹر سے بچانا تو صرف ایک راستہ ہے کہ ہم آج فیصلہ کریں کہ نہ ہم اس کی جعلی حکومت کو ٹیکس دیں گے، نہ بجلی کے بل دیں گے، نہ گیس کے بل دیں گے. خان صاحب، ٹیکس سیاسی جماعت نہیں لیتی تھی جس کے خلاف آپ ٹیکس نہ دینے کے مطالبے کیا کرتے تھے. بجلی کے بل اس وقت سیاسی جماعت کی جیب میں نہیں جاتے تھے. بیرون ملک سے آنے والا زر مبادلہ جو آپ کہتے تھے بینکوں سے مت بھیجو، ہنڈی کے ذریعے بھیجو، یہ کسی کی تجوری میں نہیں جاتا تھا، یہ قومی بینکوں میں جاتا تھا. سیاسی جماعت کی دشمنی میں کس کا اس وقت نقصان کیا گیا؟ ملک کا نقصان کیا گیا. آج بھی کوئی ٹیکس دینے کی مخالفت کرے گا تو وہ آپ کی مخالفت نہیں کرے گا بلکہ اس ملک کا مخالف ہوگا. کسی سیاسی جماعت نے آپ کی ایمنسٹی اسکیم کی مخالفت نہیں کی. اس بات پر تنقید ضرور کی کہ آپ کل تک جس ایمنسٹی اسکیم کی مخالفت کرتے تھے آج اس کی اتنی حمایت کیوں کریں؟ تو ذرا یاد کریں میرے محبوب کپتان، آپ کیا کیا فرمایا کرتے تھے. اب اگر آپ کو حکومت میں آ کر یہ سمجھ آیا ہے کہ ٹیکس کے بغیر حکومت نہیں چلتی، کاروبار حکومت نہیں چلتا، مہنگائی کرنا مجبوری ہوتی ہے، تیل اور ڈیزل مہنگا ہوتا ہے جب عالمی مارکیٹ میں اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے، اور روپیہ تب گرتا ہے جب آپ کی ایکسپورٹ گر رہی ہو اور تجارت میں کمی آ رہی ہو، سٹاک مارکیٹ زوال کی جانب گامزن ہو، تو دنیا آپ کی اکانومی کو، آپ کے روپے کو کم تر سمجھتی ہے. ڈالر، پاؤنڈ اور دیگر کرنسیاں آپ کے مقابلے میں اترانے لگتی ہیں. تو میرے محبوب کپتان کو اقتدار میں آنے کے بعد یہ سمجھ آیا ہے کہ معیشت سنبھالنا بچوں کا کھیل نہیں ہے. زبانی کلامی تو آسمان سے تارے توڑے جا سکتے ہیں، پہاڑ بھی ریزہ ریزہ کیے جا سکتے ہیں، طوفانوں کا بھی مقابلہ کیا جا سکتا ہے، لیکن عملی طور پر یہ ممکن نہیں ہے. تو میرے محبوب کپتان، پاکستان کو چندے اور عطیات پر مت چلائیں. اس میں بڑا پوٹینشل ہے، پاکستان میں بہت پوٹینشل ہے، آپ میں بھی بڑا پوٹینشل ہے. زمینی حقائق کو سمجھیں. مانا آپ کی مجبوری ہے، اور ایک نہیں بہت سی مجبوریاں ہیں، لیکن ایسی بھی کیا مجبوری کہ ٹیکس مانگنے کے لیے بھی قوم سے اپیل کرنا پڑے.